अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। आज फिर थोड़ा ना ओ टर्न लेने लगा हूँ। आप लोगों ने जो कहना चाहिए सब बड़े आप यू टर्न लेते हैं, बड़े आप जो डिंग डोंग करते हैं, बाद में आप कहते हैं ऐसे हो गया। आपको पता है कि ये जो काम है ना, जिस काम में मैं पड़ गया हूँ, मेरे मिजाज से हट के था। मैं इस काम पर ना तो भेदी हूँ, ना मेरा कोई बाप साफ़ी था, ना मेरी वालदा कोई साफ़ी थी, ना मेरे ख़ानदान का कोई फ़र्द जो है ना वो साफ़ी था, ना ही मैं साफ़ी हूँ। मैंने जब ये काम शुरू किया तो मैंने इस नीयत से किया था कि अगर मैं गलती करूँगा तो आप लोग सुधारेंगे, आप लोग मेरी गलतियों को सुधारते हैं। लेकिन एक चीज़ जो है ना मुझे खुद अपनी बहुत ज़्यादा पसंद है, अगर कोई करे या ना करे, ये जो होती है ना हक़ाइक़ से हट के बात करना, वो मैं नहीं करता हूँ। मेरी अगर कोई गलती होती है मैं मान लेता हूँ। मैं अगर कोई बात गलत कर जाऊँ या मुझसे कोई गलत बात करवा दी जाए तो आपको पता सरेआम आके मैं जो है ना मादरत कर लेता हूँ। इस बंदे ने फैसल भट्टी ने जो है ना मुझे वीडियो लिंक के ज़रिए कुछ जवाबात भेजे। मैंने वीडियोस अपलोड की मेरे चैनल के ऊपर। अभी भी जो है ना इसकी वॉइसें, इसकी वीडियोस पड़ी हैं। मैंने 3 प्रोग्राम किए। उन 3 प्रोग्रामों को करने के बाद जो है ना कुछ अर्सा के बाद एक बाबा नवाज़ हैं, उन्होंने जो है ना इस शख्स के ख़िलाफ़, फैसल के ख़िलाफ़ जो है, फैसल शफ़क़त के ख़िलाफ़ एक बड़ी बेहुदा नज़म, यानी उस नज़म के अंदर जो है इसके वालिद साहब के बारे में बड़े ही गलत किस्म के जो है ना अल्फाज कहे गए हैं जो कि नहीं कहने चाहिए थे। अब उस नज़म के अपलोड होने के बाद जो है ना फैसल भट्टी का फिर मुझे फ़ोन आया। ये साल तकरीबन पहले की बात है, ये साल या 8 माह पहले की बात है। इसने मुझे फिर कहा कि देखें वो बाबा जी जो है ना, बाबा नवाज़, इसने मेरे ख़िलाफ़ एक नज़म बनाई है। फिर मैंने कहा जी अब आप क्या चाहते हैं? इन्होंने कहा जी मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को ये नज़म जो है ना सुना दें। मैंने इसी के कहने के ऊपर वो बाबा जी की नज़म जो थी उसके ऊपर जो सेंसर्ड लफ्ज़ थे ना उनके ऊपर हमने बीप लगा के उनको अपलोड कर दिया। वो भी मेरे चैनल के ऊपर पड़ी है। आप शाहिद चौधरी ऑफिशियल पे ये जो है फैसल शफ़क़त, आप इसका नाम लिखें, ऊपर प्रोग्राम्स निकल आएंगे, आप उनको सर्च करके चेक कर लीजिएगा, ये सारा कुछ ऊपर पड़ा हुआ है। अब ये जो बंदा है ना, इसने जिस वक्त पहले प्रोग्राम करवाया ना उस वक्त ये 6 या 7 कत्लों में इश्तिहारी था और तमाम FIR से होकर मैंने प्रोग्राम किया हुआ है। मेरी याददाश्त बहुत तेज़ है। मुझे इस शख्स ने कहा था कि जब भी कत्ल होता है मैं बैरून मुल्क होता हूँ, और मैंने सिर्फ फ़ौरन कहा था ये इत्तफाक नहीं हो सकता, ये एक प्लान हो सकता है। मैं इसको इत्तफाक नहीं कहूँगा, प्लान अलबत्ता ये हो सकता है। और अगर आप ऐसे ही प्लानर हैं तो आप ज़बरदस्त इंसान हैं। मैं आपको आपके दिमाग की जो है ना दाद देता हूँ। इस बंदे ने मुस्कुराते हुए मुझे कहा था कि नहीं जी मैं पाकिस्तान में नहीं होता हूँ। तो मैं जूम में नहीं, कुछ ऐसी बातें होती हैं आपके आपकी बॉडी लैंग्वेज से कोई ऐसे अल्फाज या आपका चेहरा जो है कुछ ऐसी हरकत करता है कि अगला बंदा समझ जाता है कि ये कहना क्या चाहता है। तो मैं जहाँ दीदा हूँ, खैर मैं चुप रहा। हमें तो अपनी बात से गर्ज होती है कि यार अगला बंदा हमें क्या कह रहा है। अब एक मैंने सवाल किया वॉइस में ऐसी, वो मुझे वीडियो भेज देता है। अब मैं बाद में उस वीडियो को जो है ना अपनी वीडियो के साथ उसको ऐड करके आपको सामने पेश कर देता हूँ। वो डायरेक्ट कॉल नहीं होती, उसमें वो हमने उसको पैगाम भेजा होता है, उसने हमें वीडियोस भेजी होती हैं। हम दोबारा वीडियो बना कर ना स्टूडियो में तो उसके सवालों के साथ उनके जवाबों को ऐड करके आपको ऐसे दिखाते हैं कि जैसे ये मेरे साथ बैठा हुआ है। इसी तरह वो वीडियो बनी है। अब आप देखिएगा कि वो बाबा जी जब कत्ल होते हैं ना, मैंने इस बंदे को फ़ोन किया। मैंने कहा जी आज कोई कुछ अर्सा गुजरा तो वो बाबा कत्ल हो गया। तो मुझे साथ शफ़क़त साहब जो है ना, ये फैसल साहब, इन्होंने ये कहा कि जनाब बाबा भी कत्ल हो गया, उसके 2 बेटे भी कत्ल हो गए हैं, उसका एक दामाद भी कत्ल हो गया, पता नहीं और कौन कौन कत्ल हो गया। तो मैं थोड़ा सा ना, मैं मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ मैं इनको पूछता हूँ कि ये सारा कुछ कैसे हो गया। तो इस वजह ने मुझे कहा जी बस फिर हुक्म है रब्बी। तो मैं उसके उस लफ्ज़ से समझ गया था ये सारा कुछ जो है ना इस फैसल का किया धरा है। अब आप देखें कि उस बाबा नवाज़ जिसने ये नज़म पढ़ी थी ना, था तो वो बंदा गलत। अगर कोई बंदा मुझे ये बात कहे कि आप हक सच की बात ना करो तो वो तो मैंने कर देनी, मेरे ऊपर यहाँ पे तलवार भी आप रख लें। बाबे ने बेहुदा अल्फाज के साथ जो नज़म पढ़ी थी ना, वो कोई भी गैरतमंद बंदा जो होगा ना उसकी गैरत को सलफ ज़रूर मारेगी। अब आप देखें कि उस नज़म के बाद कानून जो है या अदारे बंद हो चुके हुए थे। इसका काम ये बनता था, इसका कोई रिश्तेदार भाई को दरखास्त देता, बाबा जी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करवाता। इसने कानून हाथ में लेते हुए जो है ना, मेरा तजर्बा और मेरी जो है ना, मेरी जो प्रीवियस हिस्ट्री है, और अगर मैं उसको मद्देनज़र रखते हुए आपके साथ अगर अपनी राय शेयर करूँ तो ये 110% इसी फैसल शफ़क़त ने जो है ना मरवाए थे। अब आप देखें ये बंदा पाकिस्तान वापस आने से पहले ना, इसने मुझे कहा जी आप अगर आपकी सलामदा CCD वालों के साथ है ना, तो आप किसी को रिक्वेस्ट करें कि जी वो जो है ना मुझे तहफ़्फ़ुज़ दे दें, तो मेरी तो सुलह हो गई है। तो मैं फ़ौरन समझ गया, मैंने कहा ये जो सुलह हो रही है ना, ये सुलह इसकी मौत का परवाना जारी हो रहा है।
اب وہ دیکھیں اس بندے نے شاید پاکستان نہیں آنا تھا, اس بندے نے پاکستان شاید یہ کبھی بھی نہ آتا, کیونکہ جتنا سی سی ڈی کا خوف پڑ چکا ہوا ہے نا, کرمنل سوچ رکھنے والا بندہ پاکستان میں آ ہی نہیں سکتا. میں تو اس بات کو کبھی بھی تسلیم نہیں کروں گا. اب اس بندے نے اس حاجرہ لڑکی کو نا, جو کہ بابا جی کی جو بیٹی ہے, اس کا جو ہے نا کل آپ نے دیکھا ہوگا ویڈیو پیغام جو ہے تمام چینلز نے جو ہے اس کو اپلوڈ کیا ہوا ہے. آفتاب پھولرمان جو ایس ایس پی سی سی ڈی لاہور ہیں, ان کے ساتھ یہ پریس کانفرنس میں لڑکی بیٹھی ہے اور اسے بتایا کہ بابا نواز جو ہے نا میرے والد صاحب ہیں. غالباً حاجرہ اس بچی کا نام ہے یا کیا نام ہے وہ آپ کھول کے دیکھ لیجیے گا. میں اس کی تصویر آپ کو میں دکھا دیتا ہوں. آپ اس کے مطابق جو اوپر لکھا ہوا ہے نا, آپ یوٹیوب پہ لکھ کے سرچ کیجیے گا, پروگرام آپ کے سامنے آ جائے گا. بچی کا بیان آپ پڑھ لیجیے گا. یہ بچی بتا رہی ہے کہ اس نے ہمیں جو ہے نا پریشر میں لا کر ہمارے اوپر دباؤ بڑھا کے جو ہے نا ہمیں صلح پہ مجبور کیا. اور یہ بتا رہی ہے بچی کہ جتنے بھی افراد ہمارے پاس صلح کے لیے آئے تھے نا, یہ تمام افراد مسلح تھے. میں چاہتا ہوں بات کو آگے جاری رکھنے سے پہلے آپ اس فیصل بھٹی کا بیان جو اس نے وہاں سے واپس آنے سے پہلے مجھے بھیجا کہ جی آپ یہ میرا ویڈیو پیغام جو ہے نا آپ اس کو اپلوڈ کر دیں تو یہ وائرل ہو جائے گا اور شاید جو ہے نا میری داد رسی ہو سکے. تو میں نے یہ پروگرام کیوں نہیں چلایا, یہ وجہ میں آپ کو بعد میں بتاتا ہوں. پہلے آپ یہ پروگرام دیکھیں. میرا نام فیصل شفقت بھٹی ہے جی. میں تھے تو پرچے دیتے ہوئے جی 3-4 FIR ہاں جی. میری مدعیہ نال صلح ہو گئی ہے جی. حاجرہ بی بی مائی نال میری صلح ہو گئی ہے جی. میں انہوں حلف نال صفائی دے دیتی تو میرا کوئی تیرے بیٹے نال لڑائی دا میرا کوئی ہاتھ نہیں وہ تو میں ان صفائی کلیئر کر کے دیتی ہے. لہٰذا اس بھی مہربانی کی تو نہ میرے تو صفائی لے لئیے. میں نے انہوں دی صلح ہو گئی ہے جی. میں IG صاحب نو, میں سہیل ظفر چٹھا صاحب نو, میں مریم صاحبہ نو یہ ریکویسٹ کرنا چاہنا کہ میرے میرٹ کیتا جاوے. میری صلح ہو گئی ہے, میرے بیان میں لینڈ دیتے جاوے اور میں پیش ہونا چاہنا. میں پیش ہون دا ٹائم دیتا جاوے برائے مہربانی. ریکویسٹ ہے جی مریم صاحبہ نے اور دوبارہ IG صاحب نو اور سہیل ظفر چٹھا صاحب نو. مدعیاں میرے بیان دے پین صلح ہو گئی میری تو میں پیش ہونا چاہنا. اس پروگرام میں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یہ فیصل شفقت جو ہے یہ کس طرح سے جو ہے نا اپنی رودات سنا رہا ہے. اب یہاں پہ نہ کوئی اس کی چین نظر آ رہی ہے, نہ کوئی لاکٹ نظر آ رہا ہے. یہاں پہ یہ شیر نہیں بنا. یہاں پہ یہ بندہ جو ہے نا اپنے آپ کو بڑا شرافت کا پارسا شو کر رہا ہے. اور جس طرح کی اس کی ویڈیوز زومبیز لگ رہا ہے, یہ بندہ جو ہے نا آپ یقین کیجیے گا گلیڈیٹر لگ رہا ہے, یہ ہیکٹر کلیس لگ رہا ہے. جس طرح سے گولڈ پہنا ہوا, اتنے بڑے بڑے ڈھول پہنے ہوئے, بے شک وہ اندر سے پھوکے ہیں لیکن اپنے آپ کو شو یہ ڈان کروا رہا ہے. اور یہاں پہ یہ بندہ کس طرح سے جو ہے نا ایک شریف پارسا شرافت کا ایک مجسمہ بن کے جو ہے نا اپنا بیان دے رہا ہے. کیا ادارے اس کو کبھی سپیئر کریں گے؟ آپ یہ دیکھیں کل آفتاب پھولرمان صاحب نے واضح لفظوں میں یہ کہہ دیا ہے کہ جو بندہ کرائم کرے گا وہ CCD کے ساتھ پنگا لے گا اور اداروں سے کوئی لڑ سکتا ہے. تو اس بندے کا بھی انجام وہی ہوا جو ہمیشہ کرمنل کا ہوتا ہے. اور جو CCD کام کر رہی ہے, CCD نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ CCD کسی کے باپ کے ساتھ بھی جو ہے نا ٹکرانے سے نہیں ڈرے گی. آپ یہ دیکھیں کتنا طاقتور تھا یہ اتنے بڑے بڑے ہمارے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ تصویریں اتری ہیں اس بندے کی, یہ فیصل شفقت کی. اور یہ بندہ جو ہے نا تیفی بڑھتے ہمیں اس بیچارے کو بدنام کیا جا رہا ہے. یہ بندہ جو ہے نا یہ سمجھ لیں یہ کیا میں اس بندے کا نام آپ کو بتاؤں. یہ اتنا بڑا کرمنل تھا, اتنا بڑا کرمنل تھا, اس کے پاس درجنوں کے حساب سے شوٹر تھے. جو مجھے لوگ بتا رہے ہیں باتیں, جو لوگ مجھے میسیجز کر رہے ہیں, وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں ہمارا میسیج نہ چلا دیجیے گا, کیونکہ ان کو یہ ڈر ہے کہ اس کے بچے بھی اشتہاری وغیرہ ہیں یا اس کے بچے مفرور ہیں کہ وہ ہمیں نقصان نہ پہنچا دیں. تو بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کا ویڈیو پیغام آپ نے سنا ہے, اگر نہیں سنا تو دوبارہ اس کو ریپیٹ کر کے سنیں. آپ دیکھیں یہ وہی شفقت بھٹی لگ رہا ہے جس کے اتنے دن گلے میں ڈھول پڑے ہوئے ہیں اور ہاتھ میں جو ہے نا اس نے پتہ نہیں کتنے بریسلیٹ پہنے ہوئے ہیں, اور یہ اپنے آپ کو جو ہے نا پورا ایک ڈان, کوئی انگلی ہاتھ کی نہیں خالی جس کے اندر اس نے گولڈ کی رنگ نہ پہنی ہو. تو اس کا کام یہ بنتا ہے وہی رنگیں پہن کے اپنا بیان اپنا موقع دیتا تاکہ ریئلٹی اس کی جو ہے نا باڈی لینگویج میں نظر آتی, جو کہ نہیں نظر آ رہی. تو میں نے اس وجہ سے جو ہے نا اس کا پروگرام وائرل نہیں کیا تھا کہ یہ نہ ہو کہ میری وجہ سے ایک برا بندہ جو ہے نا ادارے کی جو ہے نا گرفت سے بچ جائے. تو یہ حقیقت ہوتی ہے, اور آپ کو پتہ ہے میں حقیقت کے پلیٹ فارم پہ کام کرتا ہوں. میں نے کبھی کسی بندے کو مجبور نہیں کیا مجھے کوئی بندہ بیان دے. جس نے بیان دینا ہوتا ہے میرا پلیٹ فارم جو ہوتا ہے حاضر ہوتا ہے, لیکن مجھے بیان دینے سے پہلے اپنے آپ کو باوضو کر کے جو ہے نا حلف دیا کریں کہ آپ جو کہیں گے سچ کہیں گے, سچ کے سوا کچھ نہیں کہیں گے. پروگرام کو فیڈ بیک لازمی دیجیے گا, میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.